मैं हूं आपके साथ उज़्मा एजाज खान। आप देख रहे हैं या रहीम या रहमान रमज़ान की दूसरी ट्रांसमिशन में मैं हूं आपके साथ। मेरी टीम ने आज आपके लिए क्या तैयार किया है। वैसे तो रोज़े का हर दिन ही बाबरकत दिन होता है और उसकी इबादत में खुशूअत लाने के लिए हम ये महफिल सजाते हैं ताकि हम कुछ तालीम हासिल कर सकें और आपके साथ शेयर कर सकें। और बेसिकली जब रमज़ान का महीना शुरू होता है तो जितने मेरे उलमाए कराम होते हैं, जितने मेरे जय्यद उलमा होते हैं और जितने मेरे स्कॉलर्स होते हैं, उनसे मैं अपनी तालीम हासिल करती हूँ। बेसिकली मैं उस लगन के साथ यहाँ पे आती हूँ कि शायद आज मैं कुछ मुशफ़क़बा तालीम हो सकूँ, इसीलिए यहाँ पे मौजूद होती हूँ। तो बहरहाल रमज़ान तेज़ी से आगे आगे सरक रहे हैं और जाता समय जो है वो गुजरता चला जा रहा है और रमज़ान या रोज़े मेहमान रह जाएंगे और उसके फिर एक साल बाद वो दोबारा हमारी ज़िंदगी में आएंगे। पता नहीं कल हमें और अगले साल हमें ये रमज़ान और ये रोज़े नसीब हों या ना हो, तो मांग लो चश्मे तर मांग लो। इसी में जितना कुछ मांग सकते हो मांग लो। अपनी मग़फ़िरत मांग लो, अपने लिए निजात मांग लो, अपने लिए रहमतें मांग लो, मोहब्बतें मांग लो, प्यार मांग लो और सजावट मांग लो। ज़िंदगियों में ईमानदारी मांग लो, ज़िंदगी में मोहब्बत और एहतराम मांग लो। अल्लाह ताला के पास जाने के लिए वो इज़्ज़त मांग लो जो इज़्ज़त वहाँ पे मिलनी है और उस इज़्ज़त को मांग लो जो इज़्ज़त कब्र में मिलनी है। उस इज़्ज़त को मांग लो जो मरते वक्त मिलनी है और उस इज़्ज़त को मांग लो जो हशर में मिलनी है। इन इज़्ज़तों को मांग लो अल्लाह ताला से और अल्लाह ताला देने वाली ज़ात है, वो ज़रूर आपको इनायत करेगा। रहमतों का महीना, रहमतों का अशरा गुजर चुका है, फ़ज़ल का अशरा शुरू हो चुका है, जिसमें निजात का अशरा आने वाला है, जिसमें गुनाहों से निजात और गुनाहों से माफ़ी और मग़फ़िरत का ये अशरा हम चल रहे हैं। इस अशरे में किस तरह से हम अल्लाह ताला के साथ अपनी लौ लगा सकते हैं और किस तरह से हम अपने गुनाहों की माफ़ी मांग सकते हैं। एक तरफ तो हम हुकूक़ अल्लाह की बात करते हैं, दूसरी जानिब हम बात करते हैं हुकूक़ुल इबाद की। तो हुकूक़ुल इबाद की कितनी अहमियत है हमारी ज़िंदगी में? क्या हम नॉर्मल ज़िंदगी में हुकूक़ुल इबाद के ऊपर चलते हैं या उसकी अहमियत को हमें समझ में आती है? मुझे तो ऐसा लगता है कि जो लोग अपने घरों में इबादत के साथ, हुकूक़ अल्लाह भी शुरू हुकूक़ुल इबाद के साथ ही होता है और हुकूक़ुल इबाद का ताल्लुक़ भी हुकूक़ अल्लाह के साथ ही है। यानी हुकूक़ अल्लाह, आप अल्लाह का हक़ अदा करना, अल्लाह का हक़ अदा करना, अल्लाह के बंदों का हक़ अदा करना। और अल्लाह के बंदों का जब हक़ अदा किया जाता है तो सबसे पहला हक़ आपका आपके घर की चार दीवारी का होता है, जिसमें आप कहा जाता है कि जिसको आपको हुकूक़ अल्लाह और हुकूक़ुल इबाद, यानी सबसे बेहतरीन सदका भी वही है जो आप अपने घर वालों के लिए करते हैं, सबसे बेहतरीन तिजारत भी वही है जो आप अल्लाह के साथ अपने घर वालों के लिए करते हैं। फिर उसके बाद बाकी के दीगरे लोग आते हैं। दीगर लोगों में सबसे पहले हम बात करते हैं आपके करीबी रिश्तेदारों के हवाले से, आपके पास पड़ोस के हवाले से, आपके आस पड़ोस के हवाले से, आपके बाकी जो रिश्तेदार होते हैं। फिर उसके बाद आपके मिलने वाले, आपके कलीग्स हो गए, आपके काम करने वाले हो गए, आपके आस पास इर्द गिर्द के लोग हो गए। कुछ आपको ऐसे लोग भी नज़र आते होंगे जो आपसे, जिनसे आपकी कोई रिश्तेदारी नहीं, लेकिन वो नातावां दिखाई देते हैं लेकिन बोलते नहीं हैं, वो भी आपकी मदद के मुस्तहिक़ है। कुछ ऐसे लोग होते हैं, सफ़ेद पोस्ट होते हैं, जिनको वाइट कॉलर या सफ़ेद पोस्ट भी कहा जाता है, जो बिल्कुल किसी से कुछ नहीं कहते। वो उनके दिल में ख्वाहिश होती है लेकिन वो बता नहीं सकते। वो भी आपकी इनायत के हक़दार होते हैं, वो भी आपकी हुकूक़ और हक़ के अदायगी के हक़दार होते हैं, वो भी आपकी ज़कात के हक़दार होते हैं। यही सारे हुकूक़ में शामिल होती है। मैं सीधा बातें इसलिए बता रही हूँ और खोल के इसलिए बता रही हूँ कि लोग शायद ज़कात को, हक़ को और बहुत सारी चीज़ों को अलग अलग समझने लगते हैं। लेकिन जिस वक्त बात रमज़ान के महीने की आती है और हुकूक़ की बात आती है तो सबसे पहले लगता ऐसा ही है कि जो आपकी नवाजिशें होती हैं, यानी कि जो आपका पैसा होता है उसको बांटना, वो सबसे बड़ा हक़ होता है जिसको देना चाहिए। और बात यहाँ पे अगर सिर्फ़ और सिर्फ हुकूक़ की आ जाती है, यानी वो हुकूक़ुल इबाद जो सारे साल आपको अदा करने होते हैं, उसमें बहुत छोटी छोटी चीज़ें होती हैं जो आपके घर से शुरू होती हैं। आपकी औलाद हो गई, उनके हक़ अदा करने, आपके माँ बाप हो गए और आपकी बीवी हो गई। नाज़रीन, आपको याद है और आपको बताती भी चलूँ और आप भी जानते हैं अच्छी तरह से कि दुनिया में सबसे पहला रिश्ता जो बनाया गया था वो खाविंद और बीवी का बनाया गया था और उन्हीं के हुकूक़ अल्लाह ताला ने इस तरह से बयान किए हैं कि जो औरत अपने खाविंद के, जो खाविंद अपनी औरत के हुकूक़ बयान नहीं करता, यानी कि एक दायरा जो अल्लाह ताला ने आपके लिए आपको मुक़य्यद कर दिया, उस दायरे के अंदर अगर आप उस दायरे से बाहर निकलेंगे और हाथ पाँव मारेंगे तो उसमें आप खुद ही तबाह और बर्बाद हो जाएंगे। सबसे पहले आप उस दायरे को मुअत्तर करें, मोतबर करें, उसको फ्लरिश करें और अपने हुकूक़ सबसे पहले उसी पे अदा कीजिए, उस दायरे से बाहर ना जाए। हाँ, जब बात आ जाती है कहीं लेने देने की, जब आपका ये दायरा कंप्लीट हो जाए तो फिर उसके बाद आप अपने अजीज़ व अक़ारिब को, बहुत सारे सब लोगों को और जो भी आपके आसपास के लोग हैं और जो ऐसे लोग हैं जिनको आप समझते हैं कि जिनको देना चाहिए, आप उनके हुकूक़ भी अदा करें, क्योंकि अल्लाह ताला ने आपके माल में उनका हक़ भी रखा है। ये सिर्फ मैं माल की बात कर रही हूँ। अब जब हुकूक़ की बात आती है तो इसी हुकूक़ के ऊपर हम मज़ीद भी बात करेंगे और यही आज की हमारी इबादत और आज के हमारे इस दीद के पहलू का एक हिस्सा है जो इस रोज़े में हम आपसे शेयर करेंगे। मेरे साथ मेरे बहुत ही मुअज़्ज़ज़ मेहमान ग्रामी इस्लामिक स्कॉलर हैं। मैं आपका तारुफ़ कराती चलूँ, ज़हरा असफर साहिबा। अस्सलाम वालेकुम। कैसी हैं? ठीक ठाक है? खैरियत से? अल्हम्दुलिल्लाह।
زہرا صاحبہ، جب بھی ہم بات کرتے ہیں حقوق کے، سب سے پہلے تو میں روزے کے حوالے سے رمضان کی مبارکباد، کیونکہ اب جاتے رمضان ہے، اب جب آپ کے 10 رمضان گزر جائیں تو کاؤنٹ ڈاؤن شروع ہو جاتا ہے، تو یہ روزوں کی یاد کے حوالے سے پہلے تو کچھ کہیے گا۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے میں آپ کو، آپ کی پوری ٹیم کو، تمام امت مسلمہ کو، دیکھنے والے تمام ناظرین کو رمضان المبارک کی 12ویں روزے کی مبارکباد دینا چاہتی ہوں۔ اور جیسا کہ اب رحمت کا عشرہ گزر گیا ہے، اب یہ مغفرت کا عشرہ شروع ہو گیا ہے، کتنی تیزی سے یہ دن گزر رہے ہیں۔ رمضان وہ مہینہ ہے کہ جو تمام نبیوں کا سردار ہے، کہ وہ مہینہ کہ جس میں سونا بھی عبادت اور سانس لینا تسبیح کا درجہ رکھتا ہے۔ پروردگار عالم ملائکہ کو حکم دیتا ہے کہ رحمتوں کے، مغفرت کے اور برکتوں کے دروازے کھول دو، اور ملائکہ ندا دیتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ ہے کوئی جو اپنے رب سے استغفار کرے، ہے کوئی جو اپنے رب سے رحمت مانگے، کوئی توبہ کرے، کوئی نجات مانگے، کوئی مغفرت مانگے، کوئی بخشش مانگے۔ یہ وہ مہینہ ہے کہ پروردگار عالم بالخصوص سحری کے وقت اور افطار کے وقت لاکھوں لوگوں کی مغفرت فرما رہا ہے۔ تو میں اور آپ، پروردگار عالم نے روزہ کیوں فرض کیا ہے؟ روزے کا ایک ہدف، ایک مقصد ہے۔ پروردگار عالم مجھ سے اور آپ سے کیا چاہتا ہے؟ کہ روزہ رکھو تاکہ تم پرہیزگار ہو جاؤ، متقی بن جاؤ، پاکیزہ ہو جاؤ، اپنے قلب کو، اپنے روح کو پاک کر لو۔ یہ مہینہ بندگی کا مہینہ، یہ مہینہ احساس کا مہینہ ہے، یہ مہینہ توبہ کا مہینہ، یہ مہینہ نجات کا، یہ مہینہ دعا کا مہینہ ہے۔ اس مہینے میں پروردگار عالم ہم سب کی تربیت کر رہا ہے ایک خاص طریقے سے۔ آیا وہ ہدف، وہ مقصد جو پروردگار عالم مجھ سے چاہتا ہے، کیا وہ میں نے حاصل کیا؟ یہ رحمت کا عشرہ گزر گیا ہے۔ مجھے اور آپ کو چاہیے کہ پہلے رمضان کو اپنا احتساب کریں اور پھر آخری روزے کو احتساب کریں۔ پروردگار عالم مجھ سے چاہتا ہے کہ آیا وہ میری چیزیں، بیسیکلی تو جو ہمارا رب ہے وہ تو ہم سے جو ہم یہ جو پریکٹس کراتا ہے یہی سارا سال چاہتا ہے نا، لیکن اب وہ ہوتا ہے کہ ہم کانسنٹریشن میں ہوتے ہیں، اور اس کانسنٹریشن سے جب تک ہم اپنے نارمل دنوں میں جاتے ہیں کانسنٹریشن رہتی ہے تو وہ ڈائلیوٹ ہو جاتی ہے، پھر وہ چاہتا ہے کہ دوبارہ سے میں ان کے پریکٹس کراؤں۔ اسی کے اوپر بات کریں گے۔ ناظرین آپ کو انجوائے اگر نہیں دیکھتے رہیے یا رحیم یا رحمان رمضان رمضان آپ کے ساتھ ہوں میں عظمیٰ اعجاز خان۔ جناب پروگرام میں آپ کو ایک بار پھر خوش آمدید۔ آپ دیکھ رہے ہیں یا رحیم یا رحمان رمضان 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 کی خصوصی ٹرانسمیشن، محبتوں کا عشرہ اور عبادتوں کا عشرہ، اور بہت ہی محبت اور مخلصی کے ساتھ اپنی ندامتوں پہ شرمندہ ہونے کا عشرہ۔ علامہ صاحب میں آپ سے سوال کروں گی، حقوق کی بات آتی ہے، حق کی بات آتی ہے، حق کو دینے کی بات آتی ہے، حق کو لینے کی بات آتی ہے۔ حق بیسیکلی ہم جب بھی بات کرتے ہیں ہم اس کا شروعات جو ہمیں لگتا ہے کہ ہم گھر سے شروعات کرنی چاہیے، تو گھر کے حقوق پہ سب سے پہلے شامل کیا آتے ہیں؟ جیسے کہ میں فی الحال جیسے میں آپ کو سمجھا دوں، رمضان ہے تو آپ چیریٹی تو کرتے ہیں باہر، آپ زکوٰۃ بھی دے رہے ہوتے ہیں، لیکن گھر والوں کے لیے کیا حق ہے؟ جی ماہ مبارک رمضان یقیناً حقوق سے متعلق گفتگو ہو رہی ہے، اور اس سے پہلے ہی میری بہن صاحبہ یہاں پر کافی سیراسہ گفتگو آپ کی یقیناً ہو رہی ہے۔ اسی ضمن میں سورہ حدید کی آیت نمبر 25 میں ارشاد رب العزت ہے، لقد ارسلنا رسولنا بالبینات وانزلنا معهم الکتاب والمیزان لیقوم الناس بالقسط۔ دیکھیں اللہ بھی اس چیز کی اہتمام کر رہا ہے، ایسا نہیں کہ اس نے مخلوق کو خلق کیا اور چھوڑ دیا، نہیں، اس نے اپنے نبیوں کو کتاب کے ساتھ بھی بھیجا ہے، اور میزان ترازو کو کہتے ہیں، لیکن ترازو سے مراد یہاں پر وہ ظاہری ترازو نہیں ہے، بلکہ وہ اپنے وعظ و نصیحت کے ذریعے لوگوں کے اندر انسانیت کو بیدار کرنا، ان کی ذمہ داریوں سے متعلق ان کو آگاہ کرنا، تاکہ اس معیار پر انسان جو ہیں زندگی کریں۔ جیسے کہ آپ نے خود رسول گرامی کی سیرت میں ہم نے دیکھا ہے کہ لوگ باہر سے آتے ہیں، وہ اس چیز کی تمیز نہیں کر پاتے تھے نا کہ اس میں رسول کریم کو ہے، جو اس طریقے سے گل مل کر کے بیٹھ جاتے تھے۔ تو رسول کی تو سیرت یہ ہیں۔ آج آپ اور ہم ان تمام چیزوں کو کیا چیز بنائے ہوئے ہیں کہ اگر ہم لوگوں سے اوائڈ کریں اور ان سے ذرا کچھ الگ تھلگ بیٹھیں تو اس کے ذریعے عزت، لیکن رسول کریم جو ہیں وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاء کے اس اصول پر زندگی کر رہے ہیں کہ عزت دینے والا بھی وہی پروردگار ہے اور ذلت کے بھی وہی مالک ہیں۔
آپ لوگوں کے اندر بیٹھ کر کے جب لوگوں کو آگاہ کریں گے اس چیز کے نتیجے میں آپ کی عزت بڑھے گی۔ لہٰذا ہم زیادہ تر دیکھتے ہیں کہ ہمارے معاشرے کے اندر لوگ بیٹھتے ہیں اور ناشائستہ گفتگو کرتے ہیں، بالکل، یعنی ایک حکمت و آمیز پر مشتمل کوئی گفتگو کرے تو اس حساب سے پھر کیونکہ لوگ زبان اپنے کا بھی تو دامن حق ہے نا، وہی بات آ جاتی ہے، آپ حق کے گوئی ادا کیا کر رہے ہیں؟ حق گوئی کے حوالے سے جیسے مولانا امام زین العابدین امام سجاد علیہ السلام کی رسالہ حقوق ایک کتاب ہے صحیفہ سجادیاں، اس کے اندر مولانا نے ہر ایک اعضاء سے متعلق، حالانکہ اس وقت سیاست یہ تھی اور ضرورت اس مقام کی تھی کہ وہ علناً کوئی مجلس نہیں کر سکتے تھے، علناً کوئی خطاب نہیں کر سکتے تھے، لہٰذا امام نے آ کر کے صرف یہ جو تقریباً 50 سے زیادہ حقوق اس کے اندر بیان کی گئی ہیں، جو ہر ایک اعضاء بدن سے متعلق، آنکھوں کی کیا حقوق ہیں، ہاتھ کی کیا حقوق ہیں، زبان کے حقوق کیا ہیں، کان کے حقوق کیا ہیں، اب آپ جو ہے نا پورے بدن کے اندر اب میں اسی کو اس سوال کو یہاں پہ اس طرح سے سمیٹ لیتی ہوں کہ عام زندگی میں ہم کیا کرتے ہیں، جب ہم رمضانوں میں آتے ہیں، روزے میں آتے ہیں، تو ہم روزے میں اپنے جسم کے حقوق کو کیسے ادا کریں، ذرا اس کی تفصیل بتائیے۔ جسم کے حقوق کے حوالے سے ختم مرتبہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ارشاد ہیں کہ جو کوئی ماہ مبارک رمضان میں اپنے اخلاق کو درست رکھے تو روز قیامت جب اس پل صراط سے گزر رہے ہوں گے تو اس موقع پر اس کے پاؤں میں ثبات عطا کرے گا پروردگار، جبکہ بہت سارے لوگوں کے پیر جو ہیں نا وہ لڑکھڑا رہی ہوں گے، پل صراط کی جو تعریف کی گئی۔ لہذا ماہ مبارک رمضان میں اخلاق سب سے بہت امپورٹنٹ چیز ہے۔ آپ باہر جس کسی کو دیکھیں، گھر پر اگر جو ہے نا ماں باپ کے حوالے سے دیکھیں تو وہ اگر اخلاق کے اس دامن کو چھوڑ دیں تو گھر کے اندر کیا حالت ہوگی، بیوی اگر اخلاق کے دامن کو چھوڑ دیں ان تمام مصروفیات کے باوجود تو پھر ان کے روزے کی اثرات کہاں جائیں گی، اولاد اسی طریقے سے۔ اس کے بعد پھر آپ آ جائیں باہر آ کر کے اصل اخلاق اور جو حقوق کی بات ہوتی ہے اس کا آغاز گھر سے ہی ہوتا ہے۔ میرا ایک سوال ہے، اگر کسی کو دیکھنا ہے تو آپ اس کو گھر میں دیکھیں، باہر تو سبھی سخی بھی ہوتے ہیں، بادشاہ بھی ہوتے ہیں، شہنشاہ بھی ہوتے ہیں، گھر میں جلاد ہوتے ہیں۔ لیکن اس میں جو حقوق کی بات آئی، آپ نے پہلے بھی کہا تھا کہ حقوق کے حوالے سے گھر سے ہی اس چیز کا آغاز ہے۔ پیغمبر اکرم تشریف لائے اور رسولوں کو بھیجا گیا لوگوں کی تربیت، اس کے بعد اجتماع سے پہلے گھر ہیں، پھر گھر کے بعد جو ہے نا یہ سلسلہ آہستہ آہستہ محلے سے پھر روڈ تک آتا ہے، پھر اس کے بعد ایک معاشرے کے اندر معاشرت سازی کے لیے سب سے بہترین جگہ جو ہے گھر ہے۔ اپنے گھر سے انسان اخلاق کے ان تمام دائروں کو اور ایک دوسرے کے حقوق کی عبادت، دیکھیں حقوق اللہ ہیں، حقوق اللہ کے بارے میں بتایا گیا، جو اللہ کے حقوق ہیں اس کے لیے یقیناً سزا اور مجازات یہ تمام چیزیں ہیں، لیکن اس کی بارگاہ میں توبہ کرنے سے وہ بخشی جائیں گی۔ لیکن حقوق الناس کے بارے میں معصومین علیہ السلام کے ارشاد ہیں، خود مولا امیر المومنین علی بن ابی طالب علیہ السلام کے ارشاد ہیں کہ حقوق اللہ جو ہیں حقوق الناس کے بعد بیان ہوئے، یعنی اس چیز میں کیا ہے کہ اگر لوگ جو ہیں عبادت نہیں کرتے، روزہ نہیں رکھتے، یہ اللہ کے حقوق ہیں، لیکن توبہ جہاں کر لی، استغفار کر لیا، اللہ نے بخش دیا۔ لیکن اگر لوگوں کے اپنے آپس میں ایک دوسرے کے جو حقوق ہیں، اس کے پیسے، اس کے مال، اس کی رسپیکٹ کے حوالے سے، اس کی آبرو کے حوالے سے، ان تمام چیزوں میں اگر کسی نے اس کی بے حرمتی کی ہے، اس کو ناراض کیا ہے، تو پھر کس صورت میں بخشا جائے گا؟ جب تک وہ اس سے رضایت نہ لے لے اور بندے سے بھی معافی نہ مانگ لے، بندے سے معافی نہ مانگ لے اور اس چیز کا جبران نہ کرے۔ بالکل۔ اچھا مجھے یہ کہیے گا، آپ بہت ساری ایسی چیزیں زہرا صاحبہ جو ہم شروعات کرنا چاہتے ہیں، کچھ لوگ ابھی ٹی وی دیکھ رہے ہوں گے، اس ماہ مبارک سے فضیلت حاصل کر رہے ہوں گے، اور جنہوں نے نہیں بھی حاصل کیا فضیلت ان کو سمجھائیں اور فضل حاصل کریں۔ خواتین بہت مجبور ہوتی ہیں، کام بھی کر رہی ہیں، گھر کے کام بھی، باہر کے کام بھی، بچوں کو بھی دیکھنا، حقوق وہ کیسے ادا کریں، ان کے کیا حق ہیں، جو بیسیکلی نا ان کے حق کیا ہیں، ذرا وہ بتا دیجیے۔ دیکھیے عظمیٰ، حقوق کا چیپٹر بہت وسیع ہے، مگر ہمارے سامنے جو مشعل راہ، ہمارے سامنے جو رول ماڈل ہے نا، وہ کوئی عام کریکٹر نہیں بلکہ نورانی اور قرآنی شخصیات ہیں۔ ابھی ہم نے وہ دن منایا جناب خطیۃ الکبریٰ سلام اللہ علیہ کا اور خاتون جنت شہزادی فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہ کی ذات کا اگر ہم مطالعہ کریں تو ان بیویوں نے بھی اس وقت میں کئی حقوق ایک ساتھ ادا کیے ہیں۔ اسلام کے دائرے میں رہتے ہوئے بہترین ماں، بہترین بیوی
اور کس طرح سے اسلام کے لیے معاون ثابت ہوئی، کس طرح سے گھر کو سنبھالا ہے، یہ ان شخصیات کا مطالعہ کرنا بہت ضروری ہے۔ بالکل۔ اچھا، رمضان میں خطبہ شعبانیہ میں رسول خدا نے جب رمضان کی اہمیت واضح کی نا کہ لوگوں آگاہ ہو جاؤ، ماہ رمضان آ رہا ہے، ماہ رمضان آ رہا ہے، مبارکباد دی، مولا کائنات نے سوال کیا کہ یا رسول اللہ، اتنے فضائل اور اتنے وظائف اور اتنی عبادتیں آپ نے بتائی ہیں، طویل فہرست ہے، مگر اس میں سب سے افضل ترین عبادت کیا ہے، افضل ترین عمل کیا ہے؟ کر روزے کے ساتھ اپنے آپ کو گناہوں سے دور رکھنا، اور گناہ بھی کون سے کہ میرا وجود، جیسے ہی تمام چیزوں کے اعضاء جواروں کے حقوق ہیں، آنکھیں وہ دیکھیں جو خدا وند متعال چاہتا ہے مجھ سے، حرام چیزوں سے اپنے آپ کو بچانا ہے، یہ میرے حسن سماعت، یہ سماعت کیا ہے کہ میں وہ چیزیں سنوں، ذکر الہی سنوں، ذکر اہل بیت سنوں، نہ کہ غیبت، موسیقی، میوزک، ان سب چیزوں سے ان کو بچاؤں۔ سب سے خواتین میں کہتے ہیں کہ 90% جو خواتین جائیں گی جنہیں عذاب نازل ہوگا وہ زبان کی وجہ سے ہوگا، اس زبان کی حفاظت کرو، اگر یہ ہلے تو خاندانوں کو جوڑنے کے لیے ہلے، اگر یہ ہلے تو ذکر الہی، ذکر محمد و آل محمد کے لیے ہلے، مگر یہ زبان کے جس میں ہڈی نہیں ہے مگر اتنا چلتی ہے کہ گھر کے گھر اجاڑ دیتی ہے۔ رمضان میں ہم اور آپ اس کی ترغیب کریں، اپنی کردار سازی کریں، اپنے آپ کو محفوظ کریں، ان گناہوں سے بچائیں۔ جب ہم خدا کی معصیت سے اپنے آپ کو بچا لیں گے تو خود بخود پروردگار عالم کا قرب بھی حاصل ہوگا، ہمارے قلب میں نورانیت آئے بالکل، آپ نے گی۔ اچھی بات کی، کچھ ایسا کوئی ایسا وظیفہ، کوئی ایسی چیز ایسی ہونی چاہیے کہ جس پہ انسان کو اپنے آپ کو روک لگے، ٹھیک ہے، یہ بڑی اہم بات ہوتی ہے۔ آپ نے بڑی اچھی، بہت ہی فصاحت کے ساتھ بیان کیا، مجھے امید ہے کہ میرے دیکھنے والی جو خواتین بھی ہوں گی ان کو ضرور سمجھ آیا ہوگا۔ اپنی زندگیوں میں اس عمل کو پیدا کریں، اپنے حقوق کا استعمال کریں، حقوق سے دستبردار نہ ہو، حق بھی لیجئے اور حق دیجئے بھی، لیکن اللہ تعالیٰ کی رضا اور جزا کے ساتھ۔ تو جناب، میں آپ کا بہت شکریہ ادا کروں گی، آپ پروگرام میں آئیں، بہت شکریہ آپ کا، چونکہ آپ کو جانا ہے اور وقت کی کمی کی وجہ سے شاید ہمیں آپ سے اجازت لینی پڑے گی، لیکن وقت تو ایک بریک کا ناظرین، آپ کہیں نہیں جائیے گا، دیکھتے رہیے یا رحیم یا رحمان رمضان رمضان، ملتے ہیں ایک بریک کے بعد۔ جناب، پروگرام میں آپ کو ایک بار پھر خوش آمدید کہیں گے۔ دیکھ رہے ہیں آپ یا رحیم یا رحمان رمضان رمضان، بات کر رہے تھے حقوق کے حوالے سے، کیا روزوں میں، رمضانوں میں حقوق کی ادائیگیوں میں ہم کئی کوتاہیاں کر جاتے ہیں، اور کیا اس کی پریکٹس بھی ضروری ہے؟ جو حق ہمیں ادا کرنے ہیں، جن حقوق کا ہم سے سوال کیا جائے گا، چاہے وہ انسانیت کے حوالے سے ہو، بنی نوع انسان کے حوالے سے ہو، یا حقوق اللہ کے حوالے سے ہو، اور حقوق العباد کی اہمیت کتنی ہے، اور یہ حقوق العباد شروع کہاں سے ہوتا ہے اور شروع کیسے ہوتا ہے؟ سب سے پہلے حق آپ کا آپ کی ذات کے اوپر، آپ کے جسم کے اوپر، آپ کے اس کے حقوق کو ادا کرنا ہوتا ہے۔ آپ کی روح کا حق ادا کرنا، آپ کے جسم کا، آپ کے ہاتھوں، آنکھوں، کانوں، ٹانگوں، یہ بھی حقوق ہوتے ہیں، ان کا حق ادا کرنا، کان سے کیا سننا ہے، آنکھ سے کیا دیکھنا ہے، زبان سے کیا بولنا ہے۔ جب یہ شخصیت کاملہ بن جاتی ہے، اس کے بعد پھر آپ اپنے ارد گرد کے لوگوں، جو آپ کا گھر ہوتا ہے، ان کے حقوق کے اوپر آتے ہیں۔ اسی کے اوپر بات کروں گی، میرے ساتھ میرے بہت معزز مہمان گرامی موجود ہیں، علامہ ظاہر حسین مشہدی صاحب۔ علامہ صاحب، جیسے کہ ہم بات کر رہے تھے، میں نے جو تھوڑا سا ایک اعادہ پیش کیا تھا کہ انسان کا اپنی ذات کے اوپر بھی ایک حق ہے جس کو ادا کرنا ہے، اس کا سوال ہوگا، چاہے ٹانگ، آنکھ، ناک، کان، اس کا بھی حق ادا کرنا ہے، تو اس کا حق ادا کرنے کا بہترین طریقہ کیا ہے؟ دیکھیں، انسانی اعضاء اور انسانی وجود جو ہیں، وہ جس طریقے سے آیات قرآنی کے ذریعے کہ ہم نے جن اور انسان کو پیدا نہیں کیا مگر یہ کہ عبادت کے لیے۔ اب اس عبادت میں مفسرین آئے ہیں، وہ بولتے ہیں کہ لیعرفون، یہاں عبادت سے مراد جو ہے آگاہی کے لیے، پہچاننے کے لیے اس کو پیدا کیا گیا ہے، یعنی عبادت صرف ارکان کا نام نہیں ہے، بلکہ عبادت اور حقوق جو ہیں وہ انہی تمام جس طریقے سے بھی آپ انسانوں کی خدمت کر سکتے ہیں، خدا کو راضی کر سکتے ہیں، ان کاموں کا نام عبادت ہے۔ جس طرح حضرت موسیٰ علیہ السلام سے جب پوچھا گیا تو اس موقع پر جب پوچھا گیا نا کہ آپ نے میرے لیے کیا کیا ہے، تو حضرت موسیٰ نے کہا، پروردگار میں راتوں کو دیر تک تیری عبادت کرتا اور دن میں
उस शदीद गर्मी के अंदर रोज़ा रखता हूँ और ये तमाम इबादत आके ये मूसा ये तो आप अपने लिए करते हैं। बिल्कुल सही बात है। तो उस मौके पर पूछा जनाब कि परवरदिगार फिर तेरे लिए क्या है? तो उस मौके पर परवरदिगार ने फरमाया कि मेरे बंदों के साथ आप क्या करते हैं। तो ये जो हुकूक की आपने बात की शुरू घर से आप इबादत उसी सूरत में आपके काबिल कबूल हैं कि आप इसमें अपने आज़ा के हुकूक के साथ साथ अपने वाबस्ता अफराद के हुकूक की भी रियायत करें। ठीक है। अच्छा, लेकिन अल्लामा साहब यही होता है ना कि आपको भूख जब आप यहाँ तक खुद भरे हुए होंगे तब आप दूसरों की भूख का ख्याल रख सकेंगे। ये बड़ी एक अहम बात है, तो उसको किस तरह से डिफ़ाइन करेंगे? उसके डिफ़ाइन करने के हवाले से तो यही है, माह मुबारक रमज़ान के असरात और बरक़ात में से एक बरकत ये है, हदीस शरीफ के अंदर है कि परवरदिगार ने रोज़ों को फ़र्ज़ क्यों किया है? रोज़े को इस वजह से फ़र्ज़ किया गया है ताकि इसके ज़रिए गरीब और अमीर जो हैं वो मुसावी हों। ठीक है, उनका फ़र्क मिट जाए, उनका फ़र्क मिट जाए। और वो किस तरीके से फ़र्क किस वजह से हो जाएगा? नाम कि गरीब रोज़ा रखेगा तो वो अमीर हो जाएगा और अमीर जो है ना रोज़ा रखेगा तो वो गरीब हो जाएगा, या नहीं? ऐसा नहीं है, लेकिन ये कि आप कम से कम ये ज़रूर होगा कि सबको खाना मिल सकेगा, पेट भर के मिल सकेगा, ऐसा ही है कुछ? पेट भर के मिल सकने से मुराद ये है कि जब देखें गरीब अपने अंदाज से सहरी खा करके रोज़े की नियत कर चुका है जी, और अमीर अपनी बिसात के मुताबिक रोज़ा रख करके सहरी खा के रोज़ा रख चुका है। लेकिन अब जो भूख और प्यास दोनों को मुसावी महसूस हो रही है। बिल्कुल। ऐसा नहीं है कि ना गरीब ने क्योंकि अच्छा खाया है तो उसको भूख ही नहीं लगेगी, प्यास ही नहीं महसूस होगी। गरीब को इसी तरह जैसे जैसे ये फ़र्द मुतमव्विल प्यास और भूख की शिद्दत को महसूस करता है, इसकी ज़मीन में उसको उनकी याद आती है। बिल्कुल। कि भाई मैं इतने रफ़ा व आसाइश के बावजूद वो कहते हैं ना, मैंने कहीं बड़ी अच्छी बात सुनी थी कि आप कितना ही महंगा खाना खा लो उसके बाद आपको भूख वैसी ही लगी। भूख वैसी लगी, ये बड़ी अच्छी बात है। लेकिन इसके साथ साथ ही मेरा सवाल एक और ये था कि आपने कहा कि दोनों को एक ही तरह की भूख लगेगी, एक ही तरह का सारा सब कुछ होगा, लेकिन जब हम रोज़े में आते हैं हम इसका एहतमाम कैसे कर सकते हैं? मसावाना, जैसे कि हक़ तो ये भी है ना कि देखें अगर हम कहीं देख रहे हैं कि बिजली का ज़िया हो रहा है तो ये भी तो हक़ है कि हम उसको ज़िया को रोकें। जी बेशक जनाब, क्योंकि हुकूक की बात जब आ रही है तो हुकूक अब घर से शुरू होने के बाद अब आहिस्ता आहिस्ता ये मुआशरे के अंदर हम तब्दील होते जा रहे हैं। मुआशरे के हुकूक क्या हैं? यही बिजली, हर चीज़। इसीलिए कुलू वशरबू की आयत है, कुलू वशरबू वला तुसरिफू, खाओ पियो लेकिन इसराफ ना करो। इसराफ सिर्फ ये खाने पीने में नहीं है, ये यकीनन उस वक़्त आयत है कुरान जिस वक़्त नाज़िल हुई उस वक़्त के इम्कानात यही चीज़ें थी खाने पीने के हवाले से। ठीक है। लेकिन इस जदीद दौर के अंदर हर एक इम्कानात से मुतालिक आप उतना ही इस्तिफादा करें जितनी आपकी ज़रूरत है। बिल्कुल। मसला बिजली की आपने मिसाल दी, बिजली की जब ज़रूरत है और इस महंगाई के दौर में, तो वहाँ पर सिर्फ आप ये ना सोचें कि क्योंकि आपका बिल ज़्यादा आएगा, नहीं, आप ये सोचें कि जिस कदर मैं अपनी ज़रूरत के मुताबिक बिजली इस्तेमाल करूं उतने ही लोड शेडिंग में कमी आएगी और दूसरे इस्तेफादा कर सकते। तवानाई जिसकी कमी हो चुकी है वो कम से कम आपको मुल्क को उसकी ज़रूरत पूरी हो रही होगी, लेकिन कहानी यही आ जाती है ना कि लोग अपने हिस्से का काम करते ही नहीं है। अब अगर हम हक़ की बात करें तो हक़ तो बहुत छोटे छोटे से हैं। अगर हम जानने की कोशिश करें तो हम अपनी ज़िंदगियों में हम अगर अपनी ज़ात के ऊपर हुकूक पे काम कर लें ना कि हम बुरी बात ना सुने, हम बुरा ना देखें, तो इसमें इर्द गिर्द के माहौल के हुकूक अदा ही हो रहे होते हैं। सही कह रही हूँ? सही कह रही हैं आप। देखिए मैंने पढ़ा था, मुतालिया किया था कि एक शख्स को जनाब जादूगरी और जादू सहर सीखने का बड़ा शौक़ था। ठीक है। तो जो सिखा रहा होता है वो बोलता भी तुमने जनाब जितने नेगेटिव काम हैं वही अंजाम देने हैं, और उसको हमेशा इस चीज़ की तालीम देता रहा। हुकूक पर ही बात हो रही है, ये तमाम काम करता रहा। आखिर में उसने बोला कि भाई बस अब तुम आखिरी मरहले पर हो, ये नेगेटिव जो जितने काम हैं बुरे काम इसको अपने ओज के ऊपर अंजाम देनी, क्योंकि जादू सीख रहा है और शहर उसके लिए शराइत ये है कि तमाम नेकी अच्छे कामों को छोड़कर बुरे काम। जब ये सब कुछ कर चुका और आखिरी लास्ट टाइम की जिस वक़्त इसने वाकई जादूगर हो जाना है, शहर सीखना है, ये आया और इसने जितनी कोशिश की नहीं, ये इस पर ये असर ही नहीं हो रहा। आखिरी क्लास है, उससे पूछा भाई कोई नेक काम नहीं, नमाज नहीं, रोज़ा नहीं, क्या किया है? कुछ भी नहीं किया, कोई भी पॉजिटिव काम किए ही नहीं है, उन्होंने छोड़ दिया है।
ठीक है। तो फिर भी शायद तुमसे अनजाने में कोई पॉजिटिव हाँ। काफ़ी सोच विचार करने के बाद उसने बोला कि भाई कोई पॉजिटिव काम नहीं किया। रास्ते चलते हुए मैंने देखा भी कंकर या पत्थर जो ना वहाँ पर उसको है, हटा दिया, उसको हटा दिया कि किसी को कुछ लग ना ना हो। जाए। वो बोलता बस जो जादूगरी सिखा रहा था, शहर सिखा रहा था, ये मुतासिर हुआ और इसने बोला अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह अशहदु अन्न मुहम्मद रसूलुल्लाह, वो खुद इस्लाम के दायरे में दाखिल हो गया। अच्छा माशाल्लाह, तो ये क्या है, एक छोटे से कंकर को इस तस्वुर के साथ आप हटा रहे हैं ठीक है। कि इससे किसी को दुख ना पहुंचे, देखिए किसी हम को बड़ी रिवायती बात हमने इस प्रोग्राम में की नहीं कि शौहर के हुकूक, बीवी के हुकूक, बच्चों के हुकूक, माँ बाप के हुकूक, हमने वो रिवायती बातें की नहीं। हुकूक बेसिकली आप अगर जिंदा हैं तो आपको एक टैक्स अदा करते हैं ना, बेसिकली हुकूक इज जस्ट लाइक अ टैक्स, आपको पे करना है। आपको अगर आप सांस ले रहे हैं, हवा आप अंदर ले रहे हैं या आप कुछ भी कर रहे हैं, तो आपको उन सारी चीज़ों का हक अदा करना है कि आप अपने घर में अगर अच्छी मौतर हवा चाहते हैं तो आपको उसके लिए जाली लगाते हैं, कीड़े मकोड़े ना आए, ये सारी सब चीज़ें करते हैं। तो आप इसी तरह से जब आप अपने घर की फ़िज़ा को मौतर करना चाहते हैं तो आप अपने अंदर के इंसान की रूह को साफ़ करते हैं। तो हम अपने आप को साफ़ करना कितना ज़रूरी है किसी के भी हक़ को अदा करने के लिए, ऑटोमेटिकली हमें सबके हक़ अपनी अपनी जगह दिखाई देंगे। मैं ठीक कह रही हूँ? जी हाँ, बिल्कुल दुरुस्त फरमा रही हैं। देखिए हुकूक के हवाले से घर पर बात हो रही है, घर से फिर इज्तिमा की बात हो रही है। घर से ही हुकूक की बात हो जाए, सरपरस्त खानवादा कौन है? यकीनन मर्द हैं, शौहर हैं। वो बाहर मेहनत कर रहा है, कोशिश कर के घर पर आ रहा है। उस मौके पर इसकी हौसला अफजाई अप्रिशिएट किस हवाले से है कि भाई तुम थके हुए हो, उसको मुस्कुरा के मिलना, मुस्कुरा कर मिलना, उसको आराम के हवाले से पानी उसके लिए पेश कर दिया। हाँ। तो इससे उसमें हौसला अफजाई, उसकी एनर्जी जो है ना और ये तो extra हमारे हो जाए। इखलाक का तकाजा भी है ना। जी हाँ। हमारे घर में सिर्फ हमारे हस्बैंड ही नहीं, जब बच्चा भी कोई आता है स्कूल से आता है तो हम उसको बिठाते हैं, उसको पानी देते हैं, ये सब। जी, जी। इवन हमारे घर में काम करने वाले नौकर भी आते हैं अगर, तो हम उसको कहते हैं पहले पानी पी लो, जी जी थोड़ा सुकून कर लो, फिर काम करो ना। ठीक है, ये तो इखलाकियात का एक हिस्सा है। इसी तरह लेकिन आपने कहा कि मर्द काम से आ रहे, अब तो औरत भी काम से आ रही होती है, तो नहीं, उसका मैं भी उसी तो हक तरफ है। आ रहा हूँ, मैं तो उसी उससे भी तरफ आ रहा हूँ मुस्कुरा के मिला कहने जाए। का मकसद यही है कि मेन जो किरदार है मसलन बाहर के हवाले से खुद मौला हज़रत रसूल खुदा हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो हैं, जिस वक़्त इज़्दिवाज हज़रत मौला अमीरुल मोमिनीन जनाब फ़ातिमा ज़हरा इज़्दिवाज के मरने में तय हो जाते हैं, तो उसके बाद रसूल खुदा फरमाते हैं कि या अबुल हसन, घर से बाहर की जितने काम हैं ये जिम्मेदारी आपकी है। ठीक है, घर के अंदर की तमाम काम जो है मेरी दुख्तर गिरामी आपकी हैं। वो जो उस ज़माने में काम और क्या चीज़ें, ये तमाम चीज़ें, ठीक है। तो हम यूँ करके आ जाएं कि मर्द ये सब कुछ करके आ रहा है, उसकी लोगों ने हुकूक के भाई इसने, इसका हक़ ये है कि हम इसकी हौसला अफजाई करें, इसकी खिदमत करें। इसी तरीके से ये अब घर पर आ रहा है, देख रहा है कि भाई वो जो 4-5 बच्चे जो दम मचाते हैं और कुछ देर के लिए उसको आराम और सुकून और करार नहीं मिलता, 12 घंटे उसकी बीवी इसको झेलती रही। बिल्कुल। घर की इस गर्मी और इस तमाज़त के अंदर खाना बनाना और दूसरी तमाम जिम्मेदारियों के हवाले से ये जो ना बीवी ने इस कदर जहमत की है, बाहर से कोई भी चीज़ हस्ब इस्तिताअत, हत्ता एक गुल, एक शाखे गुल वो लेकर के आ करके बीवी कि को मेरे तोहफा ज़ौजे दे। गिरामी आपने इस कदर जहमत की, मैं आपको ये पेश करता हूँ। ये क्या है? क्या बात है, इस इखलाक तरीके है से ना भी एक ये। सिलसिला, इसी तरीके से बच्चे जो लेकिन हैं, ये इखलाक है ना, इखलाक के खूबसूरत फूल है ना। हुक जब बात आती है हक की ना, तो इखलाकियात ही बेसिकली हुकूक है। क्या कहते हैं आप? जी हाँ, यकीनन हम इसका अखलाक ही बोल लें, लेकिन हमने एक की हुकूक की रियायत की जी। भाई इसका हक क्या है कि लेकिन इन जो तमाम असल चीज़ों हुकूक का होते हैं ना, जैसे कि हक के मेहर होता है, लोग वो अदा नहीं करते। आप ये देखें, जो हुकूक अल्लाह ने बांध दिए वो नहीं अदा किए जा रहे होते, ना नफ़ा नहीं देते, हक के मेहर नहीं देते, और ऐसी बहुत सारी चीज़ें नहीं दी जा रही होती। तो ये तमाम चीज़ें किस वजह से हैं? इल्म और आगाही ना होने की वजह से। जहाँ देखें शऊर इंसानी सबको सारे इल्म बेदार आगाही ना है, हो। सबको इल्म आगाही है, लेकिन जब देने की बात आती है तो लोग जो है वो कन्नी कतरा जाते हैं। नहीं, वो देने की देखें आगाही की बात से मुराद सिर्फ यही नहीं है, हाँ, इस हवाले से भी कि मैं अगर आज आपका हक आपको अदा न करूं तो कोई तो है जो इंसाफ करेगा। वो अदालत करने वाला जो है वो ना मेरा आपका रिश्तेदार है,
वो वहदहु ला शरीक है जो मालिक यौमुद्दीन कहलाता है। बिल्कुल। तो यकीनन इस चीज़ के डर और खौफ से इससे पहले तरह की तमाम चीज़ें, देखिए ईमान किसी के दिल में हो, इसीलिए कहा गया कि आदाब इज़्दिवाज और इन चीज़ों में क्या है, आप बाईमान लड़के का इंतखाब करें। अच्छा, ये आपने बड़ी अच्छी बात की कि बहुत जब आप लड़के का इंतखाब करने जाएं तो बा ईमान बा किरदार हो, दोनों तरफ बड़ा दोनों, वो औरत भी के और लिए ये भी भी, बा जी हाँ। ईमान होना चाहिए। मसलन ये लेकिन ना आपने देखिए, देखिए इसके अलावा दीन ने तो बड़ी फरासत और फरागत के साथ हमें ये बताया है कि औरत अगर कोई कमाती है तो उसमें उसके मर्द का हिस्सा नहीं है, लेकिन मर्द अगर कमाता है तो उसमें उसके औरत का हिस्सा सारा सब कुछ है। लेकिन दुनिया बड़ी बदल गई है, मर्द अपना हक समझते हैं औरत की कमाई को लेना, और उसके घर वाले भी हक समझ रहे होते हैं। हाँ, इस हवाले से खैर ये चीज़ें तो देखें, बहुत सारे ऐसी चीज़ें हैं जो बिला वजह हुकूक में शामिल हो गई हैं। इस्लामी तालीमात क्या चीज़ है, हमें इस बेसिकली इन चीज़ों की तरफ आना पड़ेगा। जब इन चीज़ों की तरफ आएंगे तो फिर उस सूरत में इस चीज़ की रियायत होगी। अब इसके जब रियायत की बात है, देखें मर्द जो है इस हवाले से आगाह हो जाए कि भी उसकी जन और उसकी बीवी के जो हुकूक अदा किए गए हैं उसमें उसने इजाज़त दी कि वो मेहनत करे, कोशिश करे, कुछ कमा ले, ताकि अपनी ज़रूरत की चीज़ों को पूरा कर सके। ठीक है, ठीक है अल्लामा साहब, चूँकि वक्त की बेहद कमी है और मेरा दिल कर रहा था कि हम इसके ऊपर थोड़ा सा और बात करें, लेकिन इंशाल्लाह अगले प्रोग्राम्स में हम इसी मौजू को ज़रूर आगे लेके चलेंगे, और प्रोग्राम में वक्त की कमी के सबब प्रोग्राम को हम यहाँ पे ख़त्म करेंगे, मौकूफ़ करेंगे। आप देख रहे हैं या रहीम या रहमान रमज़ान रमज़ान खुसूसी ट्रांसमिशन, रमज़ान की ट्रांसमिशन। मुझे दीजिए इजाज़त, मैं हूँ आपके साथ उज़्मा एजाज़ खान। पाकिस्तान जिंदाबाद। अभी सब्सक्राइब करें ताकि कोई खबर रह न जाए।